शरीफ उतार करके अपने बाल पकड़ करके फरमाया, वल्लाह हमारे सरों में जो बाल है यानी जो इज्जतें मिली है वो भी तुम अहले बैत के सदके में मिली। एक बार ऐसा हुआ, मेरे आका अपने यारों के साथ मस्जिद नबवी में जलवागर है, मेरे सरकार मस्जिद नबवी में जलवा फरोज है। एक जवान रोते हुए मस्जिद नबवी में आता है और मस्जिद नबवी में आने के बाद उसकी आंखों में आंसू थे। अल्लाह के रसूल गैब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको रोता हुआ देखकर उसके हाल जार पे रहम करते हुए उससे पूछते हैं, ऐ जवान तू क्यों रो रहा है, तेरे रोने की वजह क्या है, तेरी आंख में आंसू क्यों है? उस जवान ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आका मेरे बाप का इंतकाल हो गया, मेरा बाप मर गया, मैं देहात में रहता हूँ, मेरे बाप को न कोई गुस्ल देने वाला है न कोई कफन पहनाने वाला है, या रसूल अल्लाह इसलिए मैं रो रहा हूँ, मेरे बाप की मौत के बाद भी न कोई गुस्ल देने वाला न कोई कफन पहनाने वाला। अल्लाह के रसूल गैब दा नबी मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना सिद्दीक अकबर और फारूक आजम से फरमाया, तुम दोनों जाओ और जाकर के इसके बाप को गुस्ल दो और इसके बाप को कफन पहनाओ। अल्लाह अकबर। जब मेरे आका के दोनों यार सिद्दीक और फारूक तशरीफ ले गए उसको नहलाने के लिए, जैसे उसके मुंह से चादर हटाई, उसके मुंह से कपड़ा हटाया, क्या देखा, उसका मुंह काले सूअर की तरह था, उसका मुंह काले खंजीर की तरह था, यानी उसका मुंह इंसानों की तरह नहीं था बल्कि काले सूअर की तरह, काले खंजीर की तरह। ये बात मेरी नहीं है मेरे भाई, साहिब दुर्रतुन नासीन इसके जिम्मेदार है, ये मुस्तफा जान रहमत का फरमान है। जिसके कहने पे खुदा को एक माना है, जिसके कहने पे कुरान को अल्लाह की किताब मानी है, उस रसूल का फरमान सुन करके लरस जाओ, अपने आप को तबाह न करो। ये दुनिया का माल जिसके लिए रातों दिन दौड़ते हो, मरने के बाद यही पड़ा रह जाएगा। तुम्हारे माल पर लोग ऐश करेंगे, तुम्हारे माल पे लोग आराम करेंगे, नहीं देखते लोग मर गए माल छोड़ करके, आज उनकी औलाद ऐश करती है, उनके लिए कभी मगफिरत की दुआ नहीं करती, उनकी कब्रों पर कोई जाके फातिहा पढ़ने वाला नहीं, कोई मगफिरत की दुआ करने वाला नहीं, वो मगफिरत की दुआओं को तड़प रहे हैं, मगफिरत की दुआओं को तरस रहे हैं। मेरे भाइयों अपने आप को तबाह न करो, अपनी आखिरत की फिक्र करो, अपनी कब्र की फिक्र करो, मैदान महशर की फिक्र करो, अल्लाह की अदालत की फिक्र करो। हुआ क्या, सैयदना सिद्दीक अकबर और फारूक आजम फरमाते हैं कि जब उसके चेहरे से हमने कपड़ा हटाया तो उसका मुंह काले खंजीर की तरह, काले सूअर की तरह था। जैसे ही हटाया पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई, जमीन निकल गई, फौरन उसके मुंह पे कपड़ा डाला और एक कासिद को अल्लाह के रसूल गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा। जब कासिद हुजूर के पास आया तो कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिद्दीक फारूक को आपने उसको गुस्ल देने के लिए और कफन पहनाने के लिए भेजा, लेकिन उसको कैसे गुस्ल दे, कैसे कफन पहनाए? उसका मुंह तो सूअर की तरह, काले खंजीर की तरह हो गया। उस देहात में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम बनफ्स नफीस तशरीफ लाए। मेरे आका बजाते खुद वहां पर उस देहात में तशरीफ लाए और आने के बाद मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फिर अपने हाथ उठाए और दुआ की, ए अल्लाह इसका मुंह ठीक कर दे, इसका जो मुंह काले सूअर की तरह, काले खंजीर की तरह हुआ है, इसका मुंह ठीक कर दे, इसका मुंह दुरुस्त कर दे। जब देखा गया हुजूर की दुआ थी, इनायत का जोड़ा, इजाबत का सेहरा, दुल्हन बन के निकली, दुआए मोहम्मद, इजाबत ने झुककर गले से लगाया। बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद हुआ, ये हुजूर ने दुआ की, उसका चेहरा ठीक हो गया। फौरी तौर पे सहाबा ने, असहाबे मुस्तफा ने गुस्ल दिया, गुस्ल देने के बाद कफन पहनाया, कफन पहनाने के बाद सहाबे किराम ने फिर उसकी नमाज जनाजा पढ़ी, सहाबा ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ी। नमाज जनाजा किसने पढ़ी? सहाबा ने। मेरे भाइयों तवज्जो करना, किसी मस्जिद के इमाम ने नहीं, हम जैसे मौलवी साहब लोगों ने नहीं, अल्लाह अकबर, हम जैसे पीर साहब लोगों ने नहीं, बल्कि असहाब मुस्तफा ने रूए जमीन पर, रूए जमीन पर चश्मे फलक ने और पुश्ते जमीन ने अंबिया के बाद अगर सबसे बेहतरीन कोई मखलूक देखा है तो उसको असहाब मुस्तफा कहते हैं, उसे सहाबा कहते हैं। साहिब दुर्रतुन नासिहीन के मुताबिक सहाबा ने नमाज जनाजा पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद जब उस शख्स को कब्र में रखा जाने लगा तो किसी ने धीरे से कहा, पहले तो इसका मुंह काले सूअर और खिंजीर की तरह हो गया था,
اب مرنے کے بعد جب منہ ایسا ہوا تو قبر میں رکھنے سے پہلے پہلے بھی تو ایک بار دیکھ لو کہ اس کا منہ کیسا ہے. دفن کرنے سے پہلے پہلے تو اس کا منہ دیکھ لو منہ کیسا ہے. جب نماز جنازہ کے بعد اور دفن سے پہلے پھر کپڑا ہٹایا گیا چہرے سے تو اب بھی اس کا منہ کالے سور کی اور کالے خنزیر کی طرح تھا. اگر آج کسی کا منہ ایسا ہو جائے تو کتنا ہنگامہ ہوگا. اس وقت ہوا. دیکھنے والوں میں ہمت تھی، طاقت تھی. اللہ کے رسول زمین کے اوپر ظاہری طور پہ موجود تھے. صحابہ نے پوچھا آقا اس کا منہ کالے سور کی طرح، کالے خنزیر کی طرح بار بار کیوں ہو جاتا ہے؟ تو میرے آقا نے خود کوئی جواب نہیں دیا. فرمایا اس کے بیٹے کو بلاؤ. جب اس کے بیٹے کو بلایا گیا تو فرمایا تو سچ بتا، میرا اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، میرا اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، زیادتی نہیں فرماتا. میرا اللہ تو اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے. وہ کسی کو اس طرح کی سزا بلا وجہ نہیں دیتا. تجھے بتانا ہوگا کہ تیرے باپ کا جرم کیا تھا، تیرا باپ کرتا کیا تھا، کیا کرتا تھا تیرا باپ. تو اس جوان نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ ہر نیکی کرتا تھا، لیکن جب نماز کا وقت آتا تھا تو نماز کے وقت میں وہ سو جاتا تھا، وہ نماز نہیں پڑھتا تھا. میرا باپ بے نمازی تھا. تب میرے آقا نے فرمایا جو دنیا میں نماز نہیں پڑھے گا جب قبر میں وہ دفن کیا جائے گا اور قیامت کے دن قبر سے اس کو اٹھایا جائے گا. جو دنیا میں نماز نہیں پڑھے گا جب اس کو اس کی قبر سے قیامت کے دن اٹھایا جائے گا تو اس کا منہ بھی کالے سور اور کالے خنزیر کی طرح ہوگا. اللہ اللہ اللہ. ہنستے ہنستے کھلکھلاتے کہاں لگاتے ہوئے نمازوں کو چھوڑنے والوں، یہ کسی لیڈر کا، کسی خطیب کا قول نہیں، یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن وہ کالے سور کی شکل میں اٹھے گا. آپ سے پوچھتا ہوں اگر چہرے پہ پھنسی آ جائے، پھنسی، تو تم کسی محفل میں نہیں جاتے شرم کے مارے. جب پھنسی آنے پر کسی محفل میں نہیں جاتے شرم کے مارے. سور والا منہ لے کر رسول اللہ کی بارگاہ میں کیسے آؤ گے؟ اللہ کی بارگاہ میں کیسے آؤ گے؟ لرز جاؤ. یہ گڑی ہوئی باتیں نہیں ہے، یہ پڑھی ہوئی باتیں ہیں، کتابوں میں لکھی ہوئی باتیں. میرے بھائیوں میں تمہارے سامنے جو ہے تمہاری منتیں کر کے کہتا ہوں، بہت دنیا کی رنگریلیوں میں ڈوب چکے ہو. نکلو. دنیا میں آوارگی کرنے نہیں آئے تھے، دنیا میں پاپ کرنے نہیں آئے تھے، دنیا میں عیاشی کرنے نہیں آئے تھے. مسلمانوں ہم دنیا میں آئے، قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ ہم نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا تاکہ ہم تمہارا امتحان لے، تمہیں آزمائے کہ کون تھوڑی سی زندگی پا کے اچھا عمل کرتا ہے. دیکھ لو یزید کی زندگی اور دیکھ لو امام حسین کی زندگی. یزید نے نمازیں چھوڑی، یزید نے شراب عام کیا، یزید نے عورتوں پہ پاپ کی نظریں ڈالی. وہ بادشاہ تھا، اللہ نے اس کو دولت دی، اس نے عیاشی کی، پاپ کی، آوارگی کی. آج اس کی قبر کا نشان موجود نہیں ہے. 15 بیٹے چھوڑ کے مرا تھا، ایک بھی بیٹا اس کی نسل میں موجود نہیں. میرے حسین نے اللہ کے دین پر اپنا سب کچھ لٹا دیا. بھوکے پیاسے رہے مگر نماز نہیں چھوڑی، عبادت نہیں چھوڑی. ارے تاریخ کی اورات گواہ ہے کہ کٹا ہوا سر ہے، نیزے پہ چڑھا ہے، لیکن حسین بتا رہے ہیں میرے جسم کا تعلق میرے سر سے ختم ہو گیا ہے، لیکن تلاوت قرآن کر کے بتا رہے ہیں اب بھی قرآن سے میرا رشتہ موجود ہے. نیزے پہ قرآن سنا کر کے بتایا قرآن سے اب بھی میرا رشتہ نہیں ٹوٹا. جسم سے سر کا رشتہ تو کٹ چکا ہے لیکن قرآن سے میرا رشتہ اب بھی باقی ہے. میرے امام نے نماز پڑھی، صراط مستقیم پہ رہے، سچائی پہ رہے، اللہ کے دین پہ استقامت کے ساتھ ڈٹے رہے. کیا ہوا؟ ایک بیمار چھوڑ کر گئے، ایک بیمار. آج مسلمانوں کی کوئی بستی ایسی نہیں ہے جہاں امام حسین کی اولاد نہ رہے. اس
اس لیے یزید کو عبرت کی نگاہ سے دیکھو، چلتے پھرتے یزید مت بنو، اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرو، توبہ کرو۔ پتہ نہیں کس کی زندگی کب ہے، کب تک ہے، ہمیں نہیں پتا۔ یہ مت سوچنا میرے بھائی، بس گفتگو اینڈ کی طرف جا رہی ہے، خلاصہ کلام کہ جوانی میں گل چھدے اڑاؤں گا، عیش کروں گا، جب بوڑھا ہو جاؤں گا تب توبہ کروں گا۔ جوانی میں بھی موت آتی ہے، آ سکتی ہے، آج ابھی توبہ کرو، ابھی پلٹو، ابھی پلٹو، ابھی واپس آؤ، ابھی واپس آؤ۔